पीसीबी का वर्ल्ड कप के लिए नायब कप्तान मुकर्रर न करने का फैसला। पीसीबी का कहना है किसी खिलाड़ी को नायब कप्तान बनाने की पेशकश नहीं की। बाबर आजम को कौमी टीम का बाइख्तियार कप्तान बनाया गया। एसएएफसी की अफादियत, उसकी एफिशिएंसी और उसकी अचीवमेंट ने तमाम नाक़दीन के ज़ुबानों पर ताला लगा दिया। सभी एसएएफसी के ऊपर पूरा एतमाद करते हैं कि हमारी जो कैपेसिटी है प्रोफेशनलिज्म की, एक्सपर्ट्स की और हाईएस्ट क्वालिटी इनपुट की, उसका बहुत बड़ा फुकदान है। एफबीआर की 100% डिजिटलाइजेशन के लिए हमने मैकेंजी को हमने हायर कर लिया है और वो काम एग्रीमेंट साइन हो गया है। एसआईएफसी की कारकर्दगी ने नाक़दीन के मुंह बंद कर दिए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का एसआईएफसी की एपेक्स कमेटी इजलास से खिताब। कहा, हुकूमती सेक्टर्स में प्रोफेशनल्स की इंतहाई कमी है। सऊदी अरब ने कहा, हमें प्रोफेशनल इनपुट चाहिए, अगर आपके प्रोफेशनल्स नहीं तो सऊदी अरब देने को तैयार है। एफबीआर की डिजिटाइजेशन के लिए गैर मुल्की कम माहिरीन से मदद ली है। यूएई ने पाकिस्तान में $10 अरब की सरमायाकारी का ऐलान किया। सूबों और विफाक को मिलकर चलना है। पेशावर में लोड शेडिंग के खिलाफ मुजाहरा। एमपीए फजल इलाही की क़यादत में मुजाहिरीन का रिंग रोड ग्रिड स्टेशन पर धावा। ग्रिड स्टेशन का कंट्रोल संभाल कर 9 फीडर्स की बिजली बहाल कर दी। तर्जुमान पेस्को के मुताबिक हजारख्वानी और कोहाट रोड ग्रिड स्टेशन पर लाइन लॉसेस 80% हैं। एमपीए फजल इलाही ने मुजाहिरीन के हमरा पेस्को रहमान बाबा ग्रिड स्टेशन का घेराव किया। मुजाहिरीन के साथ ग्रिड स्टेशन में दाखिल हुए और जबरदस्ती 9 फीडर्स बहाल कर दिए। मुल्क भर में गर्मी का राज, लोग घरों में रहने पर मजबूर। सिंध और सूबा पंजाब में झुलसा देने वाली गर्मी। मुंजदड़ों में आज भी पारा 50 क्रॉस कर गया। खैरपुर, जैकबाबाद, रोहड़ी, लाड़काना, सक्खर और दादू में भी सूरज दिन भर आग बरसाता रहा। खानपुर, रहीम खान, सिब्बी, डीजी खान, बहावलनगर, कोटद्दू, लसबेला में शदीद गर्मी। लाहौर, फैसलाबाद, सरगोदा, साहिवाल, पेशावर और इस्लामाबाद में सूरज ने कहर ढाया। लू के थपेड़े, आग उगलती जमीन, कहर बरसाता सूरज। सिंध और पंजाब के बेशतर शहर हीट वेव की लपेट में। सैकड़ों लोग हीट स्ट्रोक का शिकार होकर अस्पताल पहुंच चुके। बालाई इलाकों में गर्मी के बायस ग्लेशियर्स तेजी से पिघलने लगे। गर्मी से जंगलात में आग भड़कने के खतरात भी मंडला रहे हैं। वजीर आजम की मुआविन रोमीना आलम का कहना है कि गर्मी की ये शदीद लहर 26 अजला को मुतासर कर रही है। हीट वेव 15 से 20 रोज तक जारी रहेगी। जनूबी एशिया शदीद गर्म मौसम की लपेट में। भारत में हीट वेव से 9 अफराद हलाक हो गए। बांग्लादेश और पड़ोसी रियासतों के कुछ हिस्सों में तूफान के टकराने का खतरा। मौसमियाती माहिरीन का कहना है कि बेशतर ममालिक में मौसमियाती साइकिल नॉर्मल फेज में आ चुका। जून के आखिर तक यह मौसमियाती साइकिल लानीना फेज में मुंतकिल होगा। जोग्राफियाई नौइयत के सबब पाकिस्तान में बारिशें ज्यादा होती हैं। क्लाउड बर्स्ट की वजह से मामूल से ज्यादा बारिश हो सकती है। एक दिन की सोशल मीडिया में दुकान चमकाने के लिए और इतने बड़े बड़े बड़के मारने के लिए इसी तरह नहीं कर लेना चाहिए। एक इंतहाई संजीदगी का मुजाहरा कर लेना चाहिए मफरूजों पर, और वही बजट पेश करना मैं कहता हूँ कि सूबे के अवाम की तौहीन है। कभी कहते हैं वापडा हाउस पर कब्जा करेंगे, कभी कहते हैं इस्लामाबाद पर चढ़ाई करेंगे, कभी कहते हैं ये इस डैम को बंद करा देंगे। खुदा के बंदे न आपके बाप के और न हमारे बाप के। अवाम को गुमराह करने से कोई चीज़ हासिल नहीं होना है। जिस तरह बिजली के बिलों को जलाया गया, यूटिलिटीज़ के दूसरे बिलों को जलाया गया धरनों में। वफाकी वजीर अमीर मुकाम के खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत पर वार। सूबाई बजट को शेख चिल्ली के मफरूजों के मुतरादिफ करार दे दिया। कहा, मफरूजों पर बजट पेश करना अवाम की तौहीन है। एक दिन की सियासत के लिए खैबर पख्तूनख्वा में खिलवाड़ किया जा रहा है। कभी कहते हैं इस्लामाबाद पर चढ़ाई करेंगे, कभी डैम बंद करने और ग्रिड स्टेशन पर कब्जे की बात करते हैं। नेशनल हाईवेज और मोटरवेज पर टोल टैक्स बढ़ गया।
کار کا ٹول ٹیکس 40, ویگن کا 70 اور بس کا 130 روپے مقرر. M1 موٹر وے پر کار کا ٹول ٹیکس 240 سے 350 روپے ہو گیا. بس کا ٹول ٹیکس 790 کے بجائے 1000 روپے دینا ہوگا. M3 پر کار کا ٹول ٹیکس 390 سے بڑھا کر 500 روپے مقرر. بس کا ٹول ٹیکس 1200 سے بڑھا کر 1600 روپے کر دیا گیا. اطلاق 1 جولائی سے ہوگا. پاک بحریہ نے PNS اسلط ریجنل میری ٹائم سیکیورٹی گشت پر بحر ہند میں تعینات کر دیا. ISPR کے مطابق PNS اسلط مخصوص ہیلی کاپٹر کے ساتھ پاکستانی بندرگاہوں پر آنے اور جانے والے تجارتی جہازوں کی حفاظت یقینی بنائے گا. دوست اور شراکت دار ممالک کے ساتھ مشترکہ آپریشنز میں بھی حصہ لے گا. پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائنز حکام برطانیہ کے لیے فلائٹ آپریشن کی اجازت ملنے کے لیے پر امید. PIA نے فلائٹ آپریشن کے لیے تیاریوں کا آغاز کر دیا. پاکستان سے برطانیہ ہفتہ وار 22 پروازیں آپریٹ کرنے کی تیاریاں شروع کر دی گئیں. داسو پروجیکٹ حملے میں ہلاک چینی باشندوں کے لواحقین کے لیے پیکج کی منظوری. وفاقی کابینہ سے ہنگامی بنیاد پر سرکولیشن سمری پر منظوری لی گئی. حملے میں ہلاک 5 چینی باشندوں کے خاندانوں کو $25,80,000 معاوضہ دیا جائے گا. ہر چینی باشندے کے خاندان کو $5,16,000 دیے جائیں گے. حملے میں جاں بحق کے پاکستانی شہری کے خاندان کو 25 لاکھ روپے دیے جائیں گے. اسلام آباد پولیس اہلکاروں پر حملے کا کیس. انسداد دہشت گردی عدالت نے PTI رہنما عامر مسعود مغل کی ضمانت بعد از گرفتاری منظور کر لی. جج نے 50,000 روپے کے مچلکوں کے عوض ضمانت منظور کی. گندم کی باردانہ کی تقسیم میں کرپشن. وزیر داخلہ محسن نقوی کا نوٹس. محسن نقوی کے احکامات پر عمل درآمد. باردانہ کی تقسیم میں کرپشن اور بے ضابطگی پر FIA نے پاسکو افسران کے خلاف مقدمہ درج کر لیا. مقدمہ پاسکو کی طرف سے بھجوائے گئے ریفرنس پر درج کیا گیا. اسرائیل کا عالمی عدالت انصاف کا فیصلہ ماننے سے انکار. اسرائیلی حکومت کے ترجمان ڈیوڈ مینسر کا کہنا ہے کہ دنیا کی کوئی طاقت ہمیں عوامی طور پر خودکشی کرنے پر مجبور نہیں کر سکتی. جنگ بندی کے فیصلے پر کسی صورت عمل درآمد نہیں کیا جا سکتا. غزہ میں جنگ بندی کا مطلب اسرائیل کو صفائے ہستی سے مٹانا ہے. بھارت میں عام انتخابات کا چھٹا مرحلہ. پولنگ جاری. لوک سبھا کی 58 سیٹوں کے لیے امیدواروں کا چناؤ. سب سے زیادہ 223 امیدوار مد مقابل. جھارکھنڈ، اڑیسہ اور مغربی بنگال میں بھی پولنگ جاری. پاکستانی ایتھلیٹ مونا خان کو یونان میں حراست میں لے لیا گیا. یونانی پولیس نے گزشتہ روز مونا خان کو حراست میں لے کر جیل منتقل کیا. پیر کے روز عدالت میں پیش کیا جائے گا. ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق مونا خان کی حراست کا معاملہ یونانی حکام کے ساتھ اٹھایا ہے. یونانی حکام سے مونا خان تک قونصلر رسائی مانگی ہے. چیئرمین PCB کی زیر صدارت ڈومیسٹک کرکٹ اور PSL گورننگ کونسل کا اجلاس. محسن نقوی کی ڈومیسٹک کرکٹ ڈپارٹمنٹ کو مسابقتی شیڈیول پیش کرنے کی ہدایت. ڈومیسٹک کرکٹ کیلنڈر میں اضافی T20 50 اوورز اور 4 روزہ ایونٹس شروع کرنے کی بھی خواہش کا اظہار. اور تیز رفتاری، جذبے اور جنون کی بلندیوں کا کھیل فٹ بال کا عالمی دن پاکستان میں بھی منایا جا رہا ہے. کھیل کی دنیا میں فٹ بال کو جو مقبولیت حاصل ہے وہ کسی اور کھیل کو نہیں. فٹ بال کے عالمی مقابلوں میں سیالکوٹ کی فٹ بال دنیا کی پہلی پسند.